आप सब पर सलामती हो। अशफाक हुसैन का लिखा हुआ और लेजेंडरी ज़िया मोहिउद्दीन का पढ़ा हुआ है कि बस एक अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दुनिया को कितना बेतहफ़्फ़ुज़ कर दिया तुमने। ये दुनिया वो नहीं जो आज से पहले थी। ये फरमान जारी कर दिया तुमने, मगर तुम कौन सी दुनिया में रहते हो। ये दुनिया तो वही है जिसमें जब चाहो तुम अपने हुक्म मनवाते हो, ताकत की ज़बां में बात करते हो। तुम्हारे हुक्म को जो मानने में देर करते हैं, तुम उनको अपनी दहशत से डराते हो। शिकस्ता हड्डियों को आछी तन्नूर का ईंधन बनाते हो। जो मुफलिस हैं उन्हें तुम और भी मुफलिस बनाते हो। ये दुनिया आज से पहले भी कब महफूज थी इतनी, मगर महफूज थे तुम अपनी दीवारों के अंदर, और उस दीवार की एक ईंट आज अपनी जगह से हिल गई है। सिर्फ एक ईंट और कयामत मच गई। जरा सी चोट को हवा बना रखा है तुमने, आसमां सर पर उठा रखा है तुमने। हिसाबे खून बहा के नाम पर दुनिया में हंगामा मचा रखा है तुमने, मगर अपना हिसाबे खून बहा लेने से पहले गिनो सब हसरतें जो खू हुई हैं तन के मक्तल में। सनम दिखलाएंगे राहे खुदा ऐसे नहीं होता, जो तुम कहते हो सब कुछ हो चुका ऐसे नहीं होता। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बज़ाहिर ये लग रहा है कि वो जो दरवाजे खुले थे बैकडोर डिप्लोमेसी के, वो दरवाजे बंद हो चुके हैं। आज की समात के इशारों के बाद जिस हद तक हुकूमत की मकासद भी समझ आ चुके हैं, तो उसी तरीके से अदलिया का मंजरनामा भी किसी हद तक वज़ा होता जा रहा है कि अदलिया में चाहे खुश दिली से ना सही, लेकिन मजमूई आसार के तनाजुर में कहीं ना कहीं कोई बात करना पड़ती है। साबिक सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आरिफ अलवी साहब वो कोशिशों में थे कि कहीं ना कहीं बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए कोई रास्ता निकाला जा सके, लेकिन थक हार गए। अब वो कहते हैं, अब उनका लहजा तब्दील हो रहा है जिससे तासुर मिलता है कि वो क्या कह रहे हैं। वो कहते हैं कि इमरान खान को कहा जा रहा है कि डील करो, मुल्क छोड़ जाओ। वो कहता है कुछ भी हो, मुल्क नहीं छोड़ूंगा। बेशर्मों ने इद्दत केस पे कुरान के मुखालिफ फैसले दिए हैं। यानी इससे जो उनकी टॉन है आरिफ अलवी साहब की पहले नहीं रही, अब ये है, तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि दूसरों की इस वक्त तरजीहात क्या है। उन्होंने कहा इमरान खान दुनिया का सबसे मकबूल लीडर है। इमरान खान को कहा जा रहा है कि डील करो और मुल्क छोड़ जाओ। वो कहता है कुछ भी होगा, मुल्क नहीं छोड़ूंगा। इमरान खान को जो सज़ा देने वाले हैं वो खाक में मिल जाएंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि बेशर्मों ने इद्दत केस पे कुरान के जो हैं उसके बरखिलाफ फैसले दिए हैं। झूठ का बोलबाला, टीवी चैनल्स को इंटरव्यू देना मैंने छोड़ दिया है। किससे मुज़ाकरात करें? ये कहते हैं कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लें। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का मुआहिदा करने वाले खुद जमहूरियत के खिलाफ चल पड़े। ये मुल्क मेरा घर है और इसके लिए हर दरवाज़ा खटखटा सकता हूँ। उन्होंने कहा कि पहले इन लोगों ने मीडिया पे आवाज़ बंद कर दी, कंट्रोल किया, फिर सोशल मीडिया को बंद कर दिया, फिर इन्होंने निशान भी छीन लिया, मगर अवाम ने कमाल कर दिया। वो कहते हैं सारे पाकिस्तान में जिद्दोजहद चल रही है और जिद्दोजहद की तारीख जो है वो बहुत पुरानी है। जंगल से हट के इंसानों ने हुकूक व कानून बारे सोचना शुरू किया। सुकरात से पूछा कि कौम कैसे बनती है, तो उसने जवाब दिया था कि तिजारत व मुशावरत से कौम बनती है। सुकरात पर इल्ज़ाम लगाया गया कि कौम को गुमराह कर रहे हो, और सुकरात को फिर जहर पीना पड़ गया। और आजकल का इंसाफ देख लें कि इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लड़ती है और मखसूस नशस्तें किसी को दे दी जाती हैं। अवाम अक्सरियत में है और चंद लाख फौज है। फॉर्म 47 वाले तो 50 आदमियों में जाने के काबिल नहीं है। ऐसे फैसलों पर शर्म आनी चाहिए। ये कोई फैसला है? ये लूट मार का कल्चर है, और जिसने माशरे में लूट मार से दौलत बनाई है वो इमरान खान के खिलाफ है। अब ये जो लहजा है ये आरिफ अलवी का लहजा नहीं है। आरिफ अलवी साहब कहते हैं कि एक लड़की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई के एहतजाज में गई, उसकी माँ को गिरफ्तार किया गया। उसकी माँ कहती है मैं तो वोटर थी, अब इमरान खान के लिए जान भी दूंगी। इमरान खान जब कहता है कि मैं जो कमीशन है हमूदुर रहमान कमीशन, उसकी रिपोर्ट पढ़ लो, तो तड़प उठते हैं। भुट्टो के साथ क्या किया? इमरान खान पर भी गद्दारी का मुकदमा बनाया गया। जून 1948 को आर्मी कॉलेज में कायदे आज़म ने 29 कमांडर एंड चीफ को यह कहा था कि जो भी हुक्म तुम तक पहुंचता है मुल्क के सरबराह की तरफ से है। कायदे आज़म ने कहा कि आप पॉलिसी नहीं बना सकते, सिविलियन पॉलिसी बनाएंगे।
قانون کی بالادستی کے لیے انسان بڑی دیر سے جدوجہد کر رہا ہے۔ ولی خان کو غدار بنایا، مقدمہ بنایا، ولی خان نے 40 صفحات کا حلف دیا کہ ہم پاکستان بچانا چاہتے ہیں۔ وہ اسی لہجے میں کہتے ہیں کہ مینڈیٹ تو عوام کے پاس ہے، یہ ٹھیکیدار کون ہے؟ مجھے کہا گیا کہ تم اور ایم کیو ایم والے بیٹھ جاؤ، مسئلہ حل ہو جائے گا، میں تیار ہوں، مگر ان کا موٹو ہی کچھ اور تھا۔ یہ جو فارم 47 والے ہیں یہ تو ٹھیلے والے بھی نہیں ہیں، ان کی بھی کوئی عزت ہوتی ہے، یہ تو 50 آدمیوں کے بیچ جانے کے لائق بھی نہیں ہیں۔ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، کس سے بات ہو؟ گھر کے مالک سے بات ہو، چوکیدار سے ہو، یا باہر ٹھیلے والے سے بات ہو؟ کیسے بات ہو؟ انہوں نے یہ کہا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی پہ دستخط کرنے والے دونوں جو ہیں وہ خود جمہوریت کے خلاف نکلے ہوئے ہیں، سب سے پہلے اسٹیک ہولڈر سے بات کرنی چاہیے، ذرا اوپر ہو کر زوم ان کر کے دیکھیں کہ ملک و قوم کے حالات کیا ہیں۔ غصہ اور نفرت کو ختم کرنا ہوگا، اور آپ کو اگر خوف ہے کہ عمران خان آزاد ہوگا تو کیا ہوگا؟ سیاسی جماعت کا مینڈیٹ واپس کرو اور مطالبہ ہے کہ قانون کی بالادستی بحال کرو، عمران خان کو رہا کرو۔ اب یہ لہجہ عارف علوی صاحب کا بڑا دھیما سا لہجہ، وہ بہت بولیں گے بھی، اتنا نہیں بولیں گے جتنا وہ آج بولیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی وہ ان دنوں بھی ان کوششوں میں تھے کہ دونوں گھر خوش رکھنے والا معاملہ، یعنی جس کے اوپر ایک پہلے سٹیپ اٹھایا گیا تو انہوں نے کہا جی کہ میں نے یہ واپس بھجوا دیا تھا جو مجھے حکومت نے بھجوایا تھا، تو میں نے ان کو بل یہ واپس بھجوایا ہے، حالانکہ بقول ان کے کہ میں نے زبانی طور پہ کہا، اور انہوں نے کہا جی کہ عارف علوی صاحب نے کہا ہی نہیں، اس کے اوپر دستخط ہی نہیں کیے۔ اب اس معاملے کے اوپر اس وقت سے وہ دونوں گھر خوش رکھنے کی کوششوں میں مصروف تھے۔ پھر رفتہ رفتہ یہ بھی پتہ چلا کہ عارف علوی صاحب جو ہیں وہ روابط کروانے والوں میں سے ہیں، انہوں نے ملاقاتیں بھی کی، انہوں نے پورے سیٹ اپ کے حوالے سے گیم تبدیل کرنے کی بھی پوری کوشش کی، ادھر بھی پیغامات دیے، ادھر بھی پیغامات دیے۔ اور اب آ کے عارف علوی صاحب اگر اس طرح کے بیانات دینے پہ مجبور ہو گئے ہیں تو پھر اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ کہیں پہ کوئی دال نہیں گلنے والی، یعنی دال گلنے سے مراد برف نہیں پگھلنے والی۔ جب برف نہیں پگھلے گی تو پھر زور کس کا چلے گا؟ دوسری طرف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے نیب ترامیم کیس میں اختلافی نوٹ جاری کرتے ہوئے کہا کہ بانی پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، اور بانی پاکستان تحریک انصاف کو لائیو دکھانا کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ نیب ترامیم کا عدم قرار دینے کے خلاف جو کیس ہوا تھا اور کیس کی کارروائی براہ راست نشر کرنے کی درخواست کے معاملے پہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو تھے وہ 4-1 کا فیصلہ آیا تو بتایا گیا کہ اطہر من اللہ صاحب نے اس سے اختلاف کیا ہے، تو وہ جو اختلافی نوٹ ہے اس کے اندر انہوں نے یہ لکھا ہے کہ کیس کی کارروائی براہ راست نشر کرنے کی درخواست منظور کی جاتی ہے، بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے براہ راست نشر کرنا ضروری ہے۔ نیب ترامیم کیس کی 31 اکتوبر 2023 اور رواں سال 14 مئی کی سماعت بھی براہ راست نشر ہوئی تھی، اور انہوں نے اختلافی نوٹ میں یہ بھی لکھا کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں اور ان کو لائیو دکھانا کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ صرف بانی پی ٹی آئی کی پیشی پر براہ راست نشریات روکنا عدالتی کارروائی کو مشکوک بنا سکتا ہے، اور بانی پاکستان تحریک انصاف کی پیشی پر براہ راست نشریات روکنا جو ہے وہ عوام کا اعتماد ختم کرنے کی وجہ بھی بن سکتا ہے۔ اب جوڈیشری کے اندر بیٹھے ہوئے یہ ججز کے ریمارکس ہیں، بے شک وہ فیصلہ 4-1 کے تناسب سے ہے اور 4 والا ہی فیصلہ مانا جائے گا کیونکہ وہ اکثریت میں، لیکن میں سوچ کی صرف بات کر رہا ہوں، اور اس طرح کی باتیں اور حکومت کے آگے سے ریباٹل، پھر آگے اس کے بارے میں کالمز لکھنا، پھر یہ ساری صورتحال کا پیدا ہونا، اب یہ لگا ہے کہ یہ ہے کوئی فیصلہ کن موڑ کہ جس پہ کسی کی طاقت ثابت کرے گی کہ وہ کس حد تک زوراور ہے اور کس حد تک اپنی گرپ مضبوط کر سکتا ہے۔ یہ اعصاب کی جنگ سے بڑھ کے بات ہو چکی، اب اس جنگ کا فاتح کون ہوگا؟ یہ دعا کرتے ہیں کہ پاکستان فاتح ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔